गए आ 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 गए। कौन आ गए? समाप्त करें। आ गए आ गए आ गए आ गए आ गए आ गए गमज़दों को हंसाने, अरे गमज़दों को हंसाने, कुफ्र ज़ुल्मत मिटाने, गमज़दों को हंसाने, कुफ्र ज़ुल्मत मिटाने, मेरे शम्सो दोहा आ गए मेरे शम्सो दोहा आ गए मेरे शम्सो दोहा आ गए मेरे शम्सो दोहा आ गए। अब यहाँ से एक बंद। लोग गुमराह थे, कुफ्र का दौर था, लोग गुमराह थे, कुफ्र का दौर था, लोग गुमराह थे, कुफ्र का दौर था, हर तरफ जालिमों का बड़ा जोर था, हर तरफ जालिमों का बड़ा जोर था। तो बेटियां तो जग में रहमतें लुटाने, अरे जग में रहमतें लुटाने, बेटियों को बचाने, जग में रहमतें लुटाने, बेटियों को बचाने, देखिए मुस्तफा आ गए आ गए आ गए, देखिए मुस्तफा। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। देखिए मुस्तफा आ गए। अब एक मनक़बत का बंद गौसे पाक के दरबार से लिपटता हुआ एक बंद पढ़ता हूँ, समाप्त कर ले। क्या बयां मैं करूं मर्तबा गौस का, क्या बयां मैं करूं मर्तबा गौस का, खुतबा पढ़ते हैं सब औलिया गौस का, क्या बयां मैं करूं मर्तबा गौस का, खुतबा पढ़ते हैं सब औलिया गौस का, खुतबा पढ़ते हैं सब औलिया गौस का। तो दीन हक का अरे दीन हक का वो सच्चा मुहाफिज है, दीन हक का वो सच्चा मुहाफिज है, जो शिकम में हुआ दीन हक का वो सच्चा मुहाफिज है, जो शिकम में हुआ माँ के हाफिज है, वो है पीरों के पीर, अरे वो है पीरों के पीर बन के रोशन ज़मीर, वो है पीरों के पीर बन के रोशन ज़मीर, मेरे गौसुल वारा आ गए मेरे गौसुल
غوث الورا واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد۔ میرے غوث الورا آ گئے میرے غوث الورا آ گئے۔ اب ایک بند پڑھتا ہوں ان کے حوالے سے جو لوگ خواجہ کے ہندوستان میں رہتے ہیں۔ ہاں اب میں بند پڑھنے کے بعد یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کو بولنا ہے سبحان اللہ الحمدللہ، کچھ نہیں کہوں گا۔ جو لوگ رہتے ہیں خواجہ کے ہندوستان میں، سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ سنی بریلوی نیٹ ورک کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ سنیں محبتوں کے ساتھ، کہہ دیں سبحان اللہ۔ میرے شمس و ضحیٰ آ گئے، اس میں سرور ہوا خواجہ خواجگاں۔ سنیں اس میں سرور ہوا خواجہ خواجگاں، اس میں سرور ہوا خواجہ خواجگاں۔ دین حق کے لیے آئے ہندوستان، دین حق کے لیے آئے ہندوستان۔ تو بھولے بھٹکے دکھانے کافروں کو مسلمان بنانے، بھول بھٹکے کو رستہ دکھانے کافروں کو مسلمان بنانے۔ مچ گئی کھلبلی بن کے ہندل بلی، مچ گئی کھلبلی بن کے ہندل بلی۔ میرے خواجہ پیا آ گئے میرے خواجہ پیا آ گئے میرے خواجہ پیا آ گئے میرے خواجہ پیا آ گئے۔ ایک بندہ اور پڑھتا ہوں منقبت کا، سرکار اعلی حضرت کے دربار سے لپٹ اللہ۔ میرے شمس و ضحیٰ آ گئے میرے شمس و ضحیٰ آ گئے۔ شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، بھولے بھالوں کو اس میں پھنسایا گیا۔ شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، بھولے بھالوں کو اس میں پھنسایا گیا، بھولے بھالوں کو میں پھنسایا گیا۔ تو علم و عرفان کا دریا بہا کرے، علم و عرفان کا دریا بہا کرے، رب نے بھیجا رضا کو بنا کرے، نجدیت کو مٹانے، نجدیت کو مٹانے، سنیت کو بچانے، نجدیت کو مٹانے، سنیت کو بچانے، نجدیت کو مٹانے، سنیت کو بچانے۔ میرے احمد رضا آ گئے میرے احمد رضا آ گئے میرے احمد۔ زندہ باد
ताजु शरिया शरिया ताजु शरिया ताजु शरिया ताजु शरिया ताजु शरिया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह। वाह, ताजु शरिया का नारा लगा है। हुक्म है कि एक सरकारी सुरकाही का मनकबत कहा जाता है, जिसका खाओ उसका गाओ। मैं सरकारी सुरकाही के दरबार का गुलाम हूँ। एक मतला पढ़ता हूँ हुजूर ताजु शरिया के शान का, सुन ले, बस एक मतला। महशर में आप होंगे जिधर अजहरी मियाँ। जितने लोग ताजु शरिया को जानते वो लोग खामोश नहीं बैठेंगे। महशर में आप होंगे जिधर अजहरी मियाँ, महशर में आप होंगे जिधर अजहरी मियाँ, कि महशर में आप होंगे महशर में आप होंगे जिधर अजहरी मियाँ, महशर में आप होंगे जिधर अजहरी मियाँ, जिधर अजहरी मियाँ। हम सब गुलाम होंगे उधर अजहरी मियाँ, हम सब गुलाम होंगे उधर अजहरी मियाँ। रोज़े पे रोज़े आपके देता मैं हाज़री, रोज़े पे रोज़े आपके देता मैं हाज़री, हाँ देता मैं हाज़री, हाँ देता मैं हाज़री, कि रोज़े पे रोज़े आपके रोज़े पे रोज़े आपके देता मैं हाज़री, रोज़े पे रोज़े आपके देता मैं हाज़री, हाँ देता मैं हाज़री। होता अगर बरेली में घर अजहरी मियाँ, होता अगर बरेली में घर अजहरी मियाँ, होता अगर बरेली में घर अजहरी